ताई महबूब सुनेदा, तेनू आस ताई महबूब सुनेदा, इथों कोई ना जावे खाली। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि हबीब अल्लाह। तलुए शम्स कमर से पहले, तलुए शम्स कमर से पहले, मैं तुझे पे आका सलाम भेजूं, मैं तुझ पे आका सलाम भेजूं। इजाजत नौजवान के साथ में पढ़ना। तलुए शम्स कमर से पहले, मैं तुझ पे आका सलाम भेजूं, हर की शामों सहर से पहले, हर की शामों सहर से पहले, मैं तुझ पे आका सलाम भेजूं, से पहले, हर की शामों सहर से पहले, मैं तुझ पे आका हर की शामों सहर से पहले, मैं तुझ पे आका सलाम भेजूं, हरा है नखले हयात तुझसे, ये रौनके कायनात तुझसे। शायद कहते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी जितनी भी बहार है ना, जिंदगी कायनात जितनी भी रौनक है ना सोने, सारी तेरे सदके नहीं, सारी तेरे सदके नहीं। हरा है नखले हयात तुझसे, ये रौनके कायनात तुझसे, हरा है नखले हयात तुझसे, ये रौनके कायनात तुझसे। शजर पे बरगों समय से पहले, शजर पे बरगों समय से पहले, मैं तुझ पे आका शजर पे बरगों समय से पहले, शजर पे बरगों समय से पहले, मैं तुझ पे आका। नबी पाक ने शाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हर मेरे गुलाम दे, मुसलमान दे, मेरे उम्मती दी 5 फरिश्ते हिफाजत करते हैं। कितने फरिश्ते? 5 फरिश्ते नाल होंगे हर उम्मती दे नाल। दो पेज ना जेडे नेकी लिखदे ने, एक नेकी लिखदा है सज्जे कंधे ते खब्बे कंधे ते, ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक फरिश्ता होवे जेड़ा नेकी वाले पासे शौक दिलांदा कि जा हजूर दा मिलाद हुंदा है, तू भी शिरकत कर ले, जा नमाज दा वेला तू भी पढ़ जाके, तहज्जुद दा वेला तू भी उठ के सजदा कर ले। नहीं नेकी दा जोर दिलांदा है कि नेकी कर, चंगा रह जाएगा, नेक अमल कर, जरूरत है नेकी दी। ते करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम चौथा फरिश्ता ना जेड़ा ओ गुनाह तो रोकदा है कि ना किसी का दिल नहीं दुखाना, किसी को गाली नहीं देनी, किसी को बुरा नहीं कहना, किसी को सताना नहीं, कोई गुनाह नहीं करना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते 5वें फरिश्ते की की ड्यूटी है जी? या रसूल अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह का रसूल बेहतर जानता है। जो 5वां फरिश्ता है ना, वो ड्यूटी अल्लाह ने ये लाई है, मेरा कोई उम्मती मेरे ते दरूद पढ़े ना, वो दरूद लैके मेरी बारगाह च आ जाता है। उम्मती दरूद पढ़ता है, सलाम पढ़ता है, तो वो फरिश्ता ओदी ड्यूटी फकत इतनी कि वो दरूद लैके मेरी बारगाह च पहुंच जाता है। तो मैं अर्ज किया एक शेर पढ़ने के बाद
پہلا تمیز شروع کہ ادھر کلام لکھے نا ادھر ہر شعر دے آخر میں شاعر نے لکھا ہے کہ سن بابو سارے کام بعد ہوئے تیری ذات سلام پہلے ہوئے تجھ پہ سلام آخری لفظ جب تسا مل کے پڑھنا ہرا ہے نخلِ حیات تجھ سے یہ رونق کائنات تجھ سے ہرا ہے نخلِ حیات تجھ سے یہ رونق کائنات تجھ سے شجر پہ برگوں سمے سے پہلے شجر پہ برگوں سمے سے پہلے میں تجھ پہ آقا سلام بھیجوں جدا عقیدہ ہے مسلمان بھائیو فرشتہ میرا سلام لے کے امام الانبیاء دی بارگاہ جو جاندہ کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا جدا سلام میری بارگاہ جو آئے جدا پیغام میری بارگاہ جو آئے جدا درود میری بارگاہ جو آئے نونو جاننا پیاں وہ مل کے پڑھو شجر پہ برگوں سمے سے پہلے میں تجھ پہ آقا سلام بھیجوں حضور کی شان شان مہکے آج کا بھی کیسے پیارے کلام لکھے نے حضور کی شان شان مہکے حضور کی رات رات چمکے حضور کی شان شان مہکے حضور کی رات رات چمکے ملک ملک کا درود اترے ملک ملک کا درود اترے نفس نفس کا سلام پہنچے پالو وشم سو کمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا سلام بھیجوں ہاری کی شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا سلام بھیجوں ہاری کی شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا سلام بھیجوں اللہ وحدہ لا شریک حمد و ثنا دوبارہ میرے تمامی قابل احترام میرے معزز کو دوستو ساتھیو حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسی اہل سنت اس لحاظ میں بڑے خوش نصیب ہاں جنہوں اسی اس سونے محبوب کی امتاں جی نبی دعا کر کرے سنے اللہ کی امت سانو عطا فرما دے اسی خوش نصیب اس واسطے کہ اللہ نے حضور کی حمد و ثنا حضور کا میلاد پڑھا دا اللہ نے سانو یہ حصہ حضور کا میلاد پاک ہے پیا امام الانبیاء علیہ السلام دا اور ماشاءاللہ اس محفل پاک دے مہمان خصوصی جناب صاحبزادہ پیر طریقت رہب رشید پیر سید غلام عزیر طاہر صاحب ہاشمی عزیر طاہر صاحب آپ ماشاءاللہ